बड़ी बरकत के लिए। तूने अपने लोगों को बरकत दी, उन्होंने खुदा तेरी प्रस्तुश की, तूने प्रस्तुश का रूह उन पर उंडेला है। और अब वक्त आया है कि तू उनसे कलाम करे, उनसे बोले, एक एक दिल को छू दे खुदा, ओ कानों को खुदावंद छू दे, हल्का कर दे, ख्यालात को छू दे, ख्यालात मुंतशिर न हो, यकसुई अता करे खुदा, और खुदावंद कंसंट्रेट कर सके, तेरे कलाम पर तवज्जो दे सके, गौर कर सके। और ऐ खुदावंद जब तेरा खादिम यहाँ पर आकर तेरे कलाम को डिलीवर करता है, जब वो कलाम जो तूने उसके हृदय में रखा है, जब तेरा खादिम बोलता है तो तेरी कुदरत लोगों को छुए खुदा। आज जिंदगियां तब्दील हो जाए, आज लोग तेरे कलाम से शेर और आसूदा हो जाए, बंजर ज़मीनें सराब की जाए, जुए टूट जाए, और ऐ खुदावंद लोग तरबियत पाए तेरे कलाम के सबब से और कामिलियत की तरफ बढ़े हैं खुदा। आज तेरे कलाम की कुदरत से बातरू है भाग जाए, क्योंकि लिखा है कि तू अपने कलाम को नाजिल फरमाकर शिफा बख्शता है। लोग आज शिफा पाए, तेरा शुक्र करते हैं, ये हमारी रूह की ग़ज़ा है। हम तेरा शुक्र करते तो हमारा अच्छा चौपान है, तो अपनी भेड़ों की खुराक मुहैया करता है। आज तेरे लोग तेरे कलाम की सबब से शेर और आसूदा हो, तेरा शुक्र हो। सारी बातों के लिए हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे खादिम को, तेरे बंदा को, तेरे ममसू को सरतपा तेरी डिवाइन प्रोटेक्शन में देते हैं, ताकि तेरा जलाल उसमें से जाहिर हो, क्योंकि तूने उसे चुना है, तूने मुकर्रर किया, तूने मां के बतन ही से उसे पसंद किया, ताकि वो तेरा जलाल जाहिर करे। तेरा शुक्र। मट्टी के बर्तन को आज तू इस्तेमाल कर, सारा जलाल हम तेरे यीशु नाम को देते हैं, यीशु के नाम में, आमीन। खात्म है, जोरदार तालियों में दावत देते हैं। आए उसके बाद का कलाम। हालेलुया। आप सब खुश हैं जी? बड़ी कम आवाज आई है। खुश हैं सारे? हालेलुया। आए यीशु के लिए जोरदार तालियां बजाएं, क्योंकि सारा जलाल जो है वो यीशु को मिलेगा। जमात से दरखास्त है, तशरीफ रखें। हालेलुया। कान मेरे बड़े तेज ने, मैं सुन लेनी है, ते आज सोना को नहीं। एक बात याद रखें, ज़हन के साथ खुदा के कलाम को सुने, ताकि आज के बाद हम पहले जैसे ना रहें, हमारी जिंदगियों में बरकत आए। बच्चों, आपने बातें नहीं करनी। किसी अशर से गुजारिश करूंगा कि वो यहाँ पर जरूर मौजूद रहे, ताकि बच्चे जो है वो बातें आपस में ना कर पाए। सो खुदा जो कि जिंदा खुदा है और हमेशा हमसे कलाम करता आया है, हमेशा हमसे बोलता आया है, हमारी जिंदगी के लिए उसने हमेशा बड़े बड़े काम किए हैं। मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहता हूं कि एक बात को अपने दिल में बिठा लें और अपने दिल में इस बात को सोच लें कि जब आप खुदा के पास आए हैं, याद रखिएगा कि जब भी कोई बादशाह के पास जाता था पुराने दौर में, जब मुगलिया सल्तनत थी या उससे पहले सुलेमान बादशाह था, उस वक्त के दौर में भी जब भी कोई बादशाह के पास जाता था तो वो शख्स कभी खाली हाथ नहीं वापस जाता। बादशाह के पास वो कुछ ना कुछ लेके जाता था, और बादशाह भी जब वापस उसको भेजता था तो उसको बहुत सारे हदिये, तहाइफ और चीजें जो है वो देकर भेजता था, और उनको वापस जो है उस तरह से भेज देता। सो जब आप आए हैं तो अपने ज़हन में इस चीज को बिठा लें कि आप खाली हाथ वापस नहीं जाएंगे। हालेलुया। आप खाली हाथ वापस नहीं जाएंगे। आपकी जो जरूरत है मैं नहीं जानता, मगर खुदा जानता है, और वो आप सबसे वाकिफ है। आप सबकी जरूरियात का उसको मालूम है, उसको पता है। एक दफा एक बादशाह था और उसकी दोस्ती हो गई एक खुदा के खादिम से। और ये मैं आपको उस वक्त की बात कर रहा हूं जब पहले इस्राइल में रब्बी होते थे, रब्बान होते थे। जितने भी लोग खादम थे, जितने भी लोग कहानत करते थे, दुआ करते थे, उनमें जो कलाम को सीखते थे उनमें से कुछ रब्बी होते थे, और जो उनके ऊपर होते थे वो रब्बान होते थे।
تو ان میں سے ایک ربی تھا, اس کی اچھی دوستی ہو گئی بادشاہ کے ساتھ, اور وہ جو بادشاہ تھا بہت امیر بادشاہ تھا, اور جب اس کی دوستی ہوئی تو اس نے کہا یہ میرا بڑا اچھا دوست ہے, تو کیوں نہ میں اپنے دوست کے لیے کوئی تحفہ بھیجوں, گفٹ بھیجوں. تو بادشاہ نے کیا کیا, وہ اپنے خزانے میں گیا خود, اور اس نے کہا سب سے قیمتی ہیرا ڈھونڈو, کیونکہ میرا دوست بہت اچھا ہے, میں اپنے دوست کو ہیرا بھیجنا چاہتا ہوں. وہ دی سالگرہ ہوئے گی یا کوئی اور کام ہوئے گا, انہوں نے کہا میں اپنے دوست کو گفٹ بھیجوں. آج کل بھی لوگ گفٹ بھیجتے ہیں, بھیج دے ہو نہیں بھیج دے. سو اس نے کہا کہ ہیرا جو ہے سب سے مہنگا ہیرا اس نے نکالا, اور اس کو اس نے اچھے طریقے سے پیک کیا, اور اس کے ساتھ اور بہت سی چیزیں, کھانے پینے کی, مسالہ جات, اور بہت ساری چیزیں, مہنگے کپڑے اس کے گھر پہ اپنے نوکروں کے ہاتھ بھیجے. اور پرانے دور میں جب کوئی آتا تھا تو جو گفٹ ہوتا تھا وہ ایک کے پاس ہوتا تھا, اور باقیوں کے پاس بڑے بڑے تھال ہوتے تھے, اور ان کے اندر مختلف گفٹ ہوتے تھے اس کی پوری فیملی کے. ہاللیلویا. تو وہ بندہ جو ہے وہ گفٹ لے کے بادشاہ کا وہاں پہ پہنچا, تو وہ بڑے خوش ہوئے. انہوں نے کہا جی بڑی گل ہے جی, ہے نا جی پادری صاحب جی سے بادشاہ نال دیکھو جی بڑے بندے نال دوستی کیتی ہے تو کچھ تے فائدہ ہویا ہے. اب کیونکہ اس وقت میں اور آج بھی ہے, اگر آپ کو کوئی گفٹ دے تو تسی بھی کہو گے میں بھی دینا. کرسمس تک ہی ہوندا ہے, کیوں جی کسے والوں کیک آئے تھے ادھر بھی کیک جانا ہے, وہ پورا کرسمس کیک ہی گھومتے رہتے ہیں, انج کرتے ہیں نا. تو اب وہ جو خادم تھا, وہ جو ربی تھا, اس نے کہا کہ اب میں کیا کروں. اس ربی کا نام تھا ربی حلل. اس نے کہا اب میں کیا کروں, میرے پاس اب بادشاہ نے اتنا مہنگا گفٹ بھیج دیا ہے, اتنا بڑا ہیرا بھیج دیا ہے, تو میں کیا اس کو گفٹ بھیجوں. اور وہ خادم تھا, اس نے کیا کیا, اس نے خداوند کے کلام میں استثنا میں لکھا ہے خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ. کیا لکھا ہے جی, خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل, اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے. او پادری بندہ سی, انہیں کاغذ پڑھیا, اندر تے ایت لکھی تے جناب انہوں پیک کیتا تے انہوں بھیج. اب جب بادشاہ کے پاس اس کا گفٹ پہنچا, انہوں نے کہا جی بڑا دوست نے بھی گفٹ بھیجا ہے. ویری اب بادشاہ تھا, وہ پورے سب جگہ پہ وہ بیٹھا ہوا تھا, پورا دربار جو ہے وہ لگا ہوا تھا. اب سارے وزیر دیکھ رہے ہیں کہ لو جی بادشاہ نے تے آپ جا کے خزانے جو ایڈا بڑا ہیرا بھیجا ہے, انہیں کی بھیجا ہے. اور جب بادشاہ نے اس کو کھولا تو اس نے کہا کہ یہ تو ایک کاغذ ہے, اور اس پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل, اپنی ساری جان, اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ. کیا رکھ, محبت رکھ. تو بادشاہ کا دل بڑا جو ہے نا خراب ہوا, انہیں کہا یار نے چنگی کی میرے نال. کیوں جی, کسی نے تسی کیک بھیجو تو آوے بھی نہ, تو کسی دے ہاتھ سنیا ہی بھیج دے بس, تو تسی کہو نے چنگی کی تھی. ہوندا کہ نہیں ہوندا انج, ایک دو دے وال ہوندا ہے, میرے خیال سے باقیاں وال نہیں ہوندا. میں سارے نو پوچھنا ہے, اج تسی سارے نے مینوں جواب دیندے رہنا اینڈ تک جڑے بیٹھے ہیں. ہوندا ہے جی, انہیں کہا یار انہیں چنگی کی تھی, میرے نال چنگی یاری پائی ہے, انہیں مینوں کاغذ جہاں بھیجتا پورے دربار جو میرے وزیر کی سوچن گے. بادشاہ بڑے غصے چ آنے کہا بلاؤ انہوں. میں سیدھا پوچھا انہیں کی کیتا, کیونکہ بادشاہ اپنی جو ہے وہ فیل کر رہا تھا. اس نے کہا میں جاؤں گا نہیں, لیکن اس نے کیا کیا, اپنے شاگرد کو بھیجا, اور اپنے شاگرد کے ہاتھ ایک پیغام بھیج دیا بادشاہ. اور جب وہ شاگرد بادشاہ کے دربار میں پہنچا تو اس بادشاہ کو اس نے بتایا کہ تیرے دوست نے ربی حلل نے ایک پیغام بھیجا ہے تیرے لیے. اس نے کہا اس نے اب کیا پیغام بھیجا, اس نے پہلے بھی ایک پیغام بھیجا ہے. اس نے کہا اے بادشاہ تو نے مجھے بہت مہنگا ہیرا بھیجا ہے, بہت مہنگا گفٹ بھیجا ہے تو نے مجھے, لیکن یاد رکھ مجھے اس گفٹ کی حفاظت کرنی پڑے گی چوروں سے, ڈاکوؤں سے. کیوں, کیونکہ تو نے بہت مہنگا گفٹ بھیجا ہے مجھے. لیکن اس بات کو یاد رکھ, جو گفٹ میں نے تجھے بھیجا ہے یہ تیری حفاظت کرے گا. ہاللیلویا. یہ تجھے بچا کے رکھے گا, یہ تیری حفاظت کرے گا. کیوں, کیونکہ اس کی مجھے حفاظت کرنی پڑے گی, یہ تیری حفاظت کرے گا. ہاللیلویا. یہ قدرت ہے اس کلام میں, یہ قدرت ہے اس کلام میں.
ਘਰਾਂ ਚੋਂ ਬਾਈਬਲਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਕਹਿ ਨੂੰ ਹमेशा नाल रखो, ये रूह की तलवार है जो हमेशा हमारी हिफाजत करती है। हालेलुया। इससे बढ़कर, इससे बड़ा गिफ्ट कोई नहीं है। खुदा का कलाम, इससे बढ़कर कोई गिफ्ट नहीं है। सो आए खुदा उनके कलाम में देखते हैं कि खुदा हमसे क्या चाहता है। अगर हम जिंदा हैं तो क्यों जिंदा हैं? बहुत से लोग हैं जो आज का दिन नहीं देख पाए, बहुत बुरे हालात हैं पूरी दुनिया में, कहीं जंगें हैं, कहीं मर रहे हैं, कहीं सैलाब है, कहीं दुख है, तकलीफ है, बड़े बुरे हालात हैं। बहुत से लोग आज का दिन नहीं देख पाए। आज के दिन भी पूरी दुनिया में बड़े लोग मरे होंगे ना, लेकिन हम क्यों जिंदा हैं? क्या आप अपनी मर्जी से जिंदा रह सकते हैं? वो जिदों मर्जी साह खींच ले, दसो जी, रह सकते हो अपनी मर्जी ना? अगर आप में से कोई भी कहे दे मुझे कि भाजी छो मैं 5 साल मरना ही नहीं, या मैं 50 साल मरना ही नहीं, ये हो सकता? वो कल का नहीं पता कल की होना। सो अजीजो, हमने ये देखना है अगर हम जिंदा हैं तो क्यों जिंदा हैं? अगर हम चश्मा बैराज के इस चर्च में, इस कंपाउंड में हैं तो क्यों हैं? हमारे होने का मकसद क्या है? अगर आप चाहे किसी भी कलीसिया में हैं, आप किसी भी चर्च में हैं, अगर आप वहां हैं तो क्यों हैं? अपने बारे में गौर करें। मैं हमेशा एक बात को कहता हूं, आप अपने आप को जितना जान जाएंगे उतना आप खुदा को जान जाएंगे, क्योंकि मैं और आप खुदा के इमेज पर हैं। हालेलुया। हम खुदा की छवि पर हैं, और जो शख्स खुदा की छवि पर होता है, अगर आप उसको, खुदा को समझना चाहते हैं तो इससे पहले कि आप खुदा को समझे, उस शख्स को समझे, अपने आप को अंडरस्टैंड करें। तुसी है की हो? साडे अंदर रूह है, बदन है, जान है, सानू अपना पता होना चाहिए। हालेलुया। आइए खुदा के कलाम से देखते हैं। खुदा के कलाम की इज्जत के लिए, बरकत के लिए कलीसिया से गुजारिश है कि अपने कदमों पर खड़े हो जाएं, क्योंकि इस कलाम से बढ़कर उसने किसी चीज को इज्जत नहीं दी है। उसके कलाम में लिखा है कि उसने अपने हर नाम से ज्यादा अपने कलाम को इज्जत दी है। हालेलुया। खुदा के कलाम की इज्जत के लिए सारी कलीसिया जो अपने कदमों पर खड़ी हो जाए जल्दी से, और सब ने मेरी तरफ गौर करना है। खड़े होकर बातें नहीं करनी प्लीज, खुदावंद हमसे बात कर रहा है। और जब कोई बड़ा बोलता है, और खुदा से बड़ा कोई नहीं, तो फिर आपने उसकी आवाज को सुनना। खुदा के कलाम में मत्ती की इंजील उसका 18वां बाब, जिनके पास कलाम मुकद्दस है वो निकाल ले, और जो निकाल ले वो बुलंद आवाज से कहे आमीन। जो निकाल ले, मत्ती की इंजील 18वां बाब, सफा नंबर 22 पर, उसकी आयत नंबर 11 और 12। हालेलुया। आमीन। आइए हम सारे मिलकर, आप सारे मेरे पीछे इन आयात को बोलेंगे। खुदा उनके कलाम में यूं लिखा है, क्योंकि, बड़ी कम आवाज, बुलंद आवाज के साथ। जब आप याद रखें, जब आप खुदावंद का कलाम बोलते हैं, मैं जब भी यहां से बोलूंगा, कुछ भी आपसे कहूंगा, आपने बुलंद आवाज के साथ रिस्पॉन्ड करना है। वो क्लास से जेड़ा बच्चा बहुता रौला पाए ना, शरारता जो नहीं, अच्छे जवाब दे, उसको इनाम मिला करता है। ठीक है। हुणे मैं 5000 का सारा ना वड्डा नोट कढ़ा, मैं कहा किनू चाहिए, वो भज के अगे आइए, इतने हुणे वेख ले। वो 5000 की कोई औकात नहीं है इस कलाम के सामने। हालेलुया। सो जब आप खुदावंद के कलाम को बोलें, खुदावंद की हुजूरी में आप अपनी रूह को खोल दें, बोलें, चिल्लाएं, बोलें, खुलकर बोलेंगे तो खुदा उसी तौर से आपके लिए आसमान को खोल दे। हालेलुया। क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया। तुम क्या समझते हो? तुम क्या समझते हो? एक दूसरे की तरफ मुंह करके कहें, तुम क्या समझते हो? फिर एक दूसरे वाले मुंह करके कहो, तुम क्या समझते हो? इन्हें याद रख लेना कि तुम पंजाबी जो कहना भी तुसी की समझते हो।
ہے جی ہوں بھैناں نے بھراواں والے تے بھراواں نے بھैناں والے کہنا ہے تم کیا سمجھتے ہو؟ میرے پیچھے بولیے اگر کسی آدمی کی 100 بھیڑیں ہوں اور ان میں سے ایک بھٹک جائے تو کیا وہ 99 کو چھوڑ کر اور پہاڑوں پر جا کر اس بھٹکی ہوئی کو نہ ڈھونڈے گا؟ اور اگر ایسا ہو کہ اسے پائے تو میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ ان 99 کی نسبت جو بھٹکی نہیں اس بھیڑ کی زیادہ خوشی کرے گا، زیادہ خوشی کرے گا۔ آمین۔ پھر کہیں تم کیا سمجھتے ہو؟ تشریف رکھیں۔ آمین۔ آج کا ہمارا عنوان ہی یہی ہے، تم کیا سمجھتے ہو؟ اس کو یاد رکھ لیں عزیزو، ایک بات یاد رکھیں، ابھی ہم نے پڑھا کہ ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ ابن آدم کس لیے آیا ہے؟ کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور نجات دینے آیا ہے۔ وہ ان کو تلاش کرنے آیا ہے جو کھو گئے ہیں، وہ ان کو ڈھونڈنے آیا ہے جو بھٹک گئے ہیں، وہ ان کو ڈھونڈنے آیا ہے جو راستہ بھول گئے ہیں، وہ ان کو ڈھونڈنے آیا ہے۔ اگر آپ بیٹھے ہیں تو باتیں نہ کریں۔ میں نے آپ سے پہلے کہا انتہائی غور سے خداوند کی بات کو سنیں، کیونکہ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ آج آپ یہاں سے خالی جانے والے نہیں۔ آمین۔ اپنے دل پہ ہاتھ رکھیں اور کہیں میں آج یہاں سے خالی نہیں جاؤں گا۔ عزیزو، ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں کہ جب آپ خدا کے پاس آئے ہیں، خدا ہمیشہ جو ہے وہ آپ کو برکت دے گا، آپ کو قوت دے گا، آپ کو زور دے گا کہ آپ آگے بڑھ سکیں۔ ابن آدم کس لیے آیا ہے؟ ابن آدم اس لیے آیا کہ وہ کھوئے ہوں کو ڈھونڈے، کھوئے ہوں کو ڈھونڈے اور دیکھے کہ وہ کہاں ہیں۔ ان کی نجات کے لیے وہ آیا ہے، ان کو ڈھونڈنے کے لیے وہ آیا ہے، کن کو ڈھونڈنے کے لیے؟ جو راستہ بھٹک گئے ہیں، جو کھو گئے ہیں، جو بھول گئے ہیں، جن کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں جانا ہے، جن کے سامنے بہت سے دروازے ہیں اور ان کو پتہ نہیں لگ رہا کہ میں کون سا دروازہ کھٹکھٹاؤں، جن کے سامنے بہت سارے راستے ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے کس راستے پہ جانا ہے، جن کے سامنے بہت ساری چیزیں ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ ہمارے تمام مسئلوں کا حل، ہماری تمام مشکلات کا حل، ہماری تمام طرح کی ذہنی کنفیوژن، ذہنی مشکلات کا حل صرف اور صرف یسوع مسیح ہے، صرف یسوع مسیح ہے۔ لیکن پرابلم کیا ہے؟ مشکل کیا ہے؟ پرابلم کی بات کیا ہے؟ سب سے بڑی دکھ کی بات کیا ہے؟ دکھ کی بات یہ ہے کہ ابن آدم بھی ہمیں ڈھونڈنے آیا ہے اور ہم بھی ابن آدم کو ڈھونڈ رہے ہیں، اور جڑا سانو لبن آیا ہے اسی بھی انہوں لبن دے۔ اسی انہوں کیوں لبن دے ہیں؟ اسی انہوں انج نہیں لب دے کہ سانو وہ لب جائے۔ غور کریو، مینوں گل تے غور کرو۔ اسی انہوں انج نہیں لب دے کہ سانو وہ لب جائے، اسی انہوں انج لب رہے ہیں کہ ان دی کوئی نہ کوئی شے لب جائے۔ بھئی تسی مینوں لبنا ہے، آپ نے مجھے تلاش کرنا ہے۔ میں آیا ہوں آپ کی اس کالونی میں، اس جگہ پہ آیا ہوں، آپ کہتے ہیں کہ یہاں پہ بھائی عمران آئے ہوئے ہیں، عمران صاحب آئے ہوئے ادھر کہیں ٹھہرے ہوئے ہیں، اوے انہوں نے لبنا چھڈو، وہ لب دے نہیں لب دے، وہ گڈی تے آئے سن، وہ گڈی ویکھو کتے، اوے وہ نہیں بھی لبدا تے چھڈو، گڈی تے لبو۔ گڈی باہر کھلوتی، کیوں جی؟ اے ویکھو کنا پتہ ہے۔ سو ہم کیا ڈھونڈتے ہیں؟ اسی انہوں نہیں لبن دے،
हम किसको ढूंढ रहे हैं? हम उन चीजों को ढूंढ रहे हैं जो वो हमें दे सकता है, या जो वो हमें देना चाहता है, या जो चीजें वो हमें फराहम करना चाहता है, हम उनको ढूंढते रहते हैं। वो इसलिए आया कि मैं और आप जिंदगी पाए, बल्कि वो किस लिए आया? वो हमें ढूंढने आया, निजात देने आया। वो इसलिए आया कि मैं और आप जिंदगी पाए, ना सिर्फ जिंदगी पाए बल्कि कसरत की जिंदगी। कसरत की जिंदगी ऐसी होती है कि जिंदगी में हर चीज आपके पास अफराद से हो, हर चीज ज्यादा हो। अगर तानू 1000 रुपए की लोड़ है तो ताड़े को 10,000 हो। अगर तानू लाख की लोड़ है ताड़े को 10 लाख हो। अगर तानू 1 करोड़ की लोड़ है ताड़े को 10 करोड़ हो। ये है कसरत की जिंदगी। अगर आपको अपनी जिंदगी में एक चीज चाहिए, अगर तुसी कहते हो कि मैनू 1 घर की लोड़ है तो रब ने तुहानू 10 घर दिते हो, ये है कसरत की जिंदगी। आज कलीसिया के पास ये चीजें इसलिए नहीं है क्योंकि हम इस बात को समझ ही नहीं पाए कि वो किस लिए आया। असी छोटियां छोटियां शैवां लभदे फिरने। हो सकता है रब ने मैनू गड्डी देनी होए तो मैं सारी दिहाड़ी साइकिल लभदा रहना, और मैं कहना किसी बंदे वो साइकिल ही लभ जाए, साइकिल तो रब ने मैनू की देना, तो मैं सारी दिहाड़ी की लभदा रहना। अजीजों, हम बाज़ औक़ात चीजों के पीछे लगे रहते हैं, चीजों को ढूंढते रहते हैं। हमेशा इस बात को याद रखें कि खुदा जो है वो हमेशा हमारे लिए मौजूद रहता है। मसला ये है, उसके कलाम में मैंने पढ़ा, ये बताएं ये कलाम सच्चा है कि झूठा है? सच्चा है कि झूठा है? अगर ये सच्चा है और इसमें जो कुछ लिखा है वो सच है तो फिर हमारी जिंदगियों में होता क्यों नहीं? मेरा ये सवाल है, फिर क्यों हमारी जिंदगियों में होता नहीं? उसके कलाम में लिखा है खुदावंद मेरा चुपान है, मुझे कमी ना होगी, तो फिर कमी क्यों होती है? वो ऐसी क्यों फिर परेशान रहने हैं? मसला यह है कि यह कलाम सच्चा है लेकिन हम सच्चाई से इस पर खड़े नहीं होते, हम ईमान से इस पर खड़े नहीं होते।